रंग काला था, होंठ मोटे थे, मगर अजमत इतनी कि मदीने की गलियों में चलते तो कदमों की आहट जन्नत में सुनाई देती थी। उमैया इब्न खलफ मक्के के सरदारों में से एक अहम सरदार था, जो कुफ्र और शिर्क का एक बहुत बड़ा पेशवा और इस्लाम और मुसलमानों के हक़ में रुए ज़मीन का एक बहुत बड़ा शैतान था। एक दिन इसको पता चला कि इसके किसी ग़ुलाम ने बुतों को पूजने से इनकार करके किसी और को माबूद बना रखा है। इसने ग़ुलाम को फ़ौरन बुलाकर पूछा कि मैंने सुना है तुमने कोई और माबूद बना लिया है, सच सच बताओ कि तुम किसकी इबादत करते हो। ग़ुलाम ने कहा कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खुदा की। उमैया यह सुनकर गुस्से से लाल पीला हो गया और कहने लगा कि मोहम्मद के खुदा की परस्तिश करने का ये मतलब हुआ कि तू हमारे बुतों की दुश्मन बन जाएगा और सीधी तरह राह पर आ जा, वरना जिल्लत के साथ मारा जाएगा। यह हरगिज़ बर्दाश्त नहीं कर सकता हूँ कि तू बुतों की पूजा करने वाले को ग़ुलाम रहकर मोहम्मद के खुदा की परस्तिश कर। वो ग़ुलाम जो तौहीद का सच्चे दिल से शैदाई हो चुका था, इसने बेधड़क उमैया को जवाब दिया कि मेरे जिस्म पर तो तुम्हारा ज़ोर चल सकता है, लेकिन मैं अपना दिल और अपनी जान मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उसके खुदा के पास रख चुका हूँ। अब अल्लाह की इबादत ही मेरी ज़िंदगी का मकसद है और तुम्हारे खुद से बनाए हुए बुतों को पूजना मेरे बस की बात नहीं है। ये जवाब सुनकर उमैया बिन खलफ गुस्से से दीवाना हो गया। एक ग़ुलाम ने बेखौफ होकर जवाब दे दिया था। इसने कड़क कर कहा कि अच्छा तो फिर अपनी बेदीनी का मज़ा चख, देखूंगा मैं कि मोहम्मद और इसका खुदा तुझे कैसे बचाते हैं। उमैया के तशद्दुद शुरू हो गए। मक्के की सरजमीन की गर्मी की वजह से वो बहुत मशहूर थी। उमैया अपने ग़ुलाम को दोपहर की तपती धूप में लिटाकर सीने पर भारी पत्थर रख देता था और इसे कहता था कि मोहम्मद के दीन से बाज आ जा, लेकिन इस जुल्म के बावजूद भी इस ग़ुलाम के मुंह से सिवाय खुदा के कुछ ना निकलता था। उमैया मज़ीद गज़बनाक होकर अज़ियत मज़ीद बढ़ाता था। एक मर्तबा तो उमैया ने जुल्म की इंतहा कर दी कि पूरा दिन और पूरी रात भूखा रखा और इसकी ये कोशिश भी ग़ुलाम को हक़ से ना हटा सकी। आखिर थक हार कर उमैया ने मक्के के बदमाश लड़कों को बुलाया और इनसे कहा कि ग़ुलाम को इतनी अज़ियतें दो कि ये मोहम्मद और उसके खुदा का नाम लेना ही भूल जाए। ये लड़के उमैया की खुशी हासिल करने के लिए बुरी तरह इस ग़ुलाम को मारते थे, लेकिन ग़ुलाम की ज़ुबान से आहत के सिवा कुछ ना निकलता था। इस्लाम की राह में ये बेइंतहा अज़ियतें सहने वाले सहाबी कोई और नहीं बल्कि हज़रत बिलाल हबशी रज़ी अल्लाह अन्हा थे। इन्हीं जुल्म व सितम के दौरान एक बार हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह अन्हा का इधर से गुज़र हुआ। आप रज़ी अल्लाह अन्हा ने उमैया से फरमाया कि उमैया, इस बेकस पर इतना जुल्म व सितम करके ने तेरा क्या बिगाड़ा है? वो खुदाए वाहिद की इबादत करता है। अगर तू इस पर एहसान करे तो यह एहसान आखिरत में तेरे काम आएगा। उमैया ने नहायत हकारत से कहा कि मैं तुम्हारी इस ख्याली आखिरत को नहीं मानता, जो मेरे दिल में आएगा मैं तो वही करूँगा। हज़रत सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह अन्हा इस पर बहुत अफसरदा हुए, लेकिन फिर भी आप रज़ी अल्लाह अन्हा ने इसे समझाया कि इस मज़लूम पर जुल्म ना कर, जिस पर उमैया ने तंग आकर कहा, अगर तुम इसके इतने ही हमदर्द हो तो इसे ख़रीद क्यों नहीं लेते। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह अन्हा फ़ौरन तैयार हो गए और फरमाया कि बोलो क्या दाम लोगे। उमैया ने कहा कि तुम्हारे पास एक ग़ुलाम है जिसका नाम फस्तास रूमी है, वो मुझे दे दो और इसे ले जाओ। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह अन्हा फ़ौरन राज़ी हो गए, जबकि उमैया का ख़्याल था कि फस्तास एक बहुत करामत ग़ुलाम है और बहुत फ़ायदेमंद है और हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह अन्हा इसे देने से इनकार करेंगे। मगर आप रज़ी अल्लाह अन्हा फ़ौरन राज़ी हो गए तो उमैया को मायूसी हुई और इसने साथ ही 40 ओकिया चांदी की फरमाइश भी कर दी। इसे भी हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह अन्हा ने बखुशी अदा कर दिया। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह अन्हा हज़रत बिलाल हबशी रज़ी अल्लाह अन्हा को साथ लेकर बारगाह रसालत में हाज़िर हुए और सारा माजरा कह सुनाया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत खुश हुए और फरमाया कि इस कार खैर में मुझे भी शरीक करो। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह अन्हा ने कहा कि या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं इसे राह खुदा में आज़ाद कर चुका हूँ। ये सुनकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ुबान से हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह अन्हा के लिए कलमा रहमत अदा हुए। हज़रत बिलाल हबशी रज़ी अल्लाह अन्हा ने इस ग़ुलामी में 28 साल गुजार दिए,
لیکن آپ چونکہ نہایت ہی نیک اور پاکیزہ طبیعت کے تھے، لہٰذا جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دعوت توحید دی تو آپ رضی اللہ عنہ نے فوراً اسے قبول کر لیا، اور یوں آپ سابقون اولین میں سے جماعت میں شامل ہو گئے۔ رہائی کے بعد حضرت بلال حبشی رضی اللہ عنہ ہمیشہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضر رہتے تھے اور دل و جان سے آپ کی خدمت بجا لاتے تھے۔ آپ رضی اللہ عنہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ہر حکم پر جان تک لٹانے کو تیار ہو جاتے تھے۔ حضرت بلال تمام غزوات میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ شامل رہے، لیکن حضرت بلال رضی اللہ عنہ کی اسلام کے لیے سب سے بڑی خدمت اور ان کے لیے سب سے بڑی سعادت اسلام کا سب سے پہلے مؤذن ہونا تھا۔ ہجرت کے بعد جب مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تعمیر ہوئی تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت بلال حبشی رضی اللہ عنہ کو اذان دینے کا حکم دیا۔ آپ کی آواز نہایت ہی دل نشین تھی اور اس میں ایسی تاثیر تھی کہ آپ کی آواز سن کر لوگ اپنے سب کام چھوڑ کر نماز کے لیے آ جاتے تھے۔ 8 ہجری میں مکہ فتح کے بعد جب کعبہ کو بتوں سے پاک کیا گیا تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت بلال حبشی رضی اللہ عنہ کو حکم دیا کہ اے بلال، کعبہ کی چھت پر کھڑے ہو کر اذان دو، اور یہ سلسلہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حیات مبارکہ تک جاری رہا۔ لیکن 11 ہجری میں جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سفر آخرت اختیار کیا تو عاشق رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر غم کا پہاڑ ٹوٹ گیا اور مدینے میں رہنا آپ رضی اللہ عنہ کے لیے دشوار ہو گیا۔ آپ کو ہر وقت آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی یاد ستاتی تھی۔ حضرت بلال حبشی رضی اللہ عنہ نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے یہ سن رکھا تھا کہ مومن کے لیے سب سے افضل جہاد فی سبیل اللہ ہے، لہٰذا آپ خلیفہ اول حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کی خدمت میں حاضر ہوئے اور جہاد کی اجازت چاہی، لیکن آپ رضی اللہ عنہ نے حضرت بلال حبشی رضی اللہ عنہ کو خدا کا واسطہ دے کر کہا کہ مجھے اس بڑھاپے میں تنہا چھوڑ کر مت جاؤ۔ تو آپ رضی اللہ عنہ نے اس شرط پر یہ بات مان لی کہ اب وہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بعد کسی کے لیے بھی اذان نہ دیں گے۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ نے یہ بات مان لی، لیکن آپ کے دور خلافت کے بعد خلیفہ دوم حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کے دور میں جب بیت المقدس کی تسخیر کے لیے جب شام جانا پڑا تو وہاں عیسائیوں سے صلح نامہ طے ہو جانے کے بعد حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ نے ایک خطبہ دیا اور حضرت بلال رضی اللہ عنہ سے درخواست کی کہ آج جب قبلہ اول پر توحید کا پرچم لہرا رہا ہے تو اس باعظمت موقع پر آپ اذان دیں تو ہم آپ کے مشکور رہیں گے۔ حضرت بلال رضی اللہ عنہ نے ہی اذان دینی شروع کی تو تمام صحابہ کو عہد نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی یاد تازہ ہو گئی اور ان پر رکعت طاری ہو گئی۔ شام کے قصے کے بعد حضرت بلال نے شام کے ہی ایک گاؤں میں رہائش اختیار کر لی، کیونکہ مدینہ میں ہر وقت آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی یاد حضرت بلال حبشی رضی اللہ عنہ کو بہت ستاتی تھی۔ لیکن ایک دن آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے آپ کے خواب میں زیارت کی اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان سے فرما رہے تھے کہ اے بلال، کیا ابھی وقت نہیں آیا ہے کہ تم ہماری زیارت کے لیے آؤ؟ اس خواب نے آپ کو بہت تڑپا دیا اور آپ بے تاب ہو کر مدینہ روانہ ہو گئے۔ مدینے جا کر آپ رضی اللہ عنہ نے روزہ اقدس پر حاضری دی اور اس درد سے روئے کہ حاضرین بھی اشک بار ہو گئے۔ وہیں حسن رضی اللہ عنہ اور حضرت حسین رضی اللہ عنہ بھی موجود تھے۔ نانا کے پیارے نواسوں کو آپ نے اپنے ساتھ خوب چمٹایا اور بے تحاشا چومنے لگے۔ حضرت حسن رضی اللہ عنہ اور حضرت حسین رضی اللہ عنہ نے آپ سے نماز فجر کی فرمائش کی، بھلا اس میں رد کرنے کی گنجائش کہاں باقی رہتی تھی۔ اگلی صبح فجر کے وقت آپ نے اذان دینی شروع کی۔ اذان دی تو لوگوں کی عہد رسالت کی یاد تازہ ہو گئی اور لوگ اس طرح روتے ہوئے مسجد کی جانب گئے جیسے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا دور واپس آ گیا ہو۔ ایسا دردناک منظر اس سے علاوہ کبھی دیکھنے کو نہ ملا۔ حضرت بلال حبشی رضی اللہ عنہ نے 60 سال کی عمر میں وفات پائی۔ آپ کا دربار دمشق میں ہے۔ گرم ریت پر لیٹے بلال سے پوچھ، محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے عشق میں کیا سرور ملتا ہے؟